अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान रियाज गोंदल। नाज़रीन, आज हम सबक तहसील नाज़म पिंड दादन खान चौधरी आबद साहब के साथ मौजूद है। आबद जोताना साहब से जानेंगे कि वो 67 का जो ज़िमनी इलेक्शन हो रहा है उसमें ये इलेक्शन हिस्सा ले रहे हैं, इलेक्शन लड़ रहे हैं। उनसे जानेंगे कि वो ये इलेक्शन क्यों लड़ रहे हैं, उनको क्या ज़रूरत महसूस हुई है कि पहले वो हमेशा जो दूसरे उम्मीदवार थे उनको सपोर्ट करते थे अपने हल्के में, लेकिन इस बार उन्होंने खुद इलेक्शन लड़ने का फैसला किया है। तो मेरे साथ चौधरी आबद अशरफ जोताना साहब मौजूद है, उनसे जानते हैं कि उनको क्यों ज़रूरत महसूस हुई है इलेक्शन में हिस्सा लेने की। जी चौधरी साहब। जहाँ तक इलेक्शन में हिस्सा लेने की बात है, आपने कहा कि दूसरे उम्मीदवारों को सपोर्ट करते रहे हैं, तो दूसरे उम्मीदवारों को कोई सरगोदे का था या कोई साहिवाल का था या बलवाल का था, उनको हम इसलिए सपोर्ट करते रहे कि हम समझते थे कि शायद वो हमारे इलाके के लिए बेहतर होंगे, और लगातार हमें मायूसी होती रही उनसे। और अब हमने, क्योंकि मेरे लोग उन्हें वोट डालते थे और वो असम्बली में पहुंचते थे, जब असम्बली में पहुंचते थे तो वो हमें भूल जाते थे, हमारे लोगों को भूल जाते थे। ना उन्होंने हमारे लोगों को इज्जत दी, ना हमारी तहसील की तरक्की में कोई हिस्सा डाला। आपको पता है आज भी हमारी तहसील में पीने के पानी का मसला, सड़कों का मसला, स्कूलों का मसला, अस्पताल का मसला, कोई मसला भी हल नहीं हुआ। पीने के पानी की हालात ये हैं कि आज भी जहाँ से हमारे माएँ बहनें और बुजुर्ग पानी पीते हैं, वहाँ से रात को सूअर और दिन को कुत्ते पानी पीते हैं, और वो तालाबों में से पानी पी रहे हैं। इसी तरह स्कूलों में हमारे टीचर नहीं हैं, बिल्डिंगें नहीं हैं, क्लासरूम नहीं बने हुए, अस्पताल में डॉक्टर नहीं हैं। यहाँ दावे तो बड़े बड़े किए गए, सब ने कहा जी हमने इतने डॉक्टर तैनात करवा दिए। आज भी आप THQ हॉस्पिटल में जाके देखें तो वहाँ पर आपको डॉक्टर नहीं मिलते। इवन जो डिस्पेंसरी हैं हमारे देहातों में, वहाँ पर डॉक्टर 1 घंटे की ड्यूटी देने के लिए कोई नहीं आ रहा, और मरीज जो हैं वो रुल गए हैं। यहाँ पर हमारी इंडस्ट्री का इतना मसला है हमारी तहसील में, उस मसाइल को हल नहीं किया गया, बल्कि उस इंडस्ट्री से मफाद लिए गए और उनसे अपना ज़ाती तहफ़ लिए गए, और तहफ़ लेकर जो ताबकारी ये इंडस्ट्री फैला रही है हमारी तहसील में, उसे इग्नोर कर दिया गया, और उसका खमियाजा हमारी अवाम भुगत रही है। और हमारी अवाम में गुर्दों के, फेफड़ों के ये अमराज बढ़ते जा रहे हैं इस इंडस्ट्री की वजह से। मैं किसी मखसूस इंडस्ट्री का नाम नहीं ले रहा, मैं जितनी भी इंडस्ट्री है सबके ये हाल है। और जो ये नारा लगा के आए थे कि हम इस इंडस्ट्री से आपको हक लेके देंगे, वो अपना हक लेके चले गए, हमारे हक की बात किसी ने नहीं की। जोताना साहब, ये बताइए कि हमने ये एक नारा सुना है जिसमें फवाद आया, सुवाद आया, वो मिनिस्टर भी रहे हैं मुख्तलिफ मिनिस्ट्रीज के, और जेलम में हम देखते हैं कि अवाम का ये कहना है कि यहाँ पर 2 राइया रोड बन रही है, और जो मीठे पानी की नहर है, और दीगर बहुत सारी तख्तियाँ हम देखते हैं। इनकी क्या हकीकत है? क्या उनके दौर में कोई मनसूबे पाया तकमील तक भी पहुँचे? आपने वो नारे की बात की ना, तो आप भी अभी जेलम से आए, आपको स्वाद तो आया होगा ना हमारी तहसील में आने का। तो इसी तरह हम भी वो सवाल ले रहे हैं। जहाँ तक मंसूबों की बात है, बहुत से मंसूबे ऐसे थे जो ऑलरेडी बने हुए थे, और उन्हें दोबारा से उन पर ग्रांटें मंजूर करके ठेकेदारों को नवाजा गया। और जहाँ तक इस 2 रोया सड़क की बात है, मैं हमेशा एक बात करता हूँ कि अगर वो इतने ही मुखलस थे तो ये पहले दिन ही से फुली फंडेड स्कीम करवाया जाता। ये सिर्फ अपनी सस्ती शोहरत के लिए थोड़े से पैसे बजट में रखवाकर ये काम शुरू कर दिया गया, हमारी सड़क उखाड़ दी गई। अब मसला ये है कि अब बाकी के फंड आएंगे, वो कब आएंगे इसका कोई पता नहीं। और हमारे अवाम, हमारे लोग, हमारी ज़िले के जो भाई बुजुर्ग हैं, वो इस सड़क पर ज़लीलो ख्वार हो रहे हैं, सिर्फ इनकी सस्ती शोहरत हासिल करने की जो थी वो उस वजह से इन्होंने, यानी, और उसमें एक और जो बदनीति शामिल थी वो ये थी कि इन्होंने कहा जी हम तीसरे साल में इस सड़क का काम, हालांकि ये पहले साल भी करवा सकते थे अगर ये इतने मुखलिस थे, लेकिन इनको हमेशा अपनी सियासत नज़र आती है, अवाम की भलाई नहीं नज़र आती। इन्होंने तीसरे साल में इसलिए शुरू करवाया था कि चलें साल 2 साल में कोई आधा काम हो जाएगा और उस पर हम अगला इलेक्शन निकाल लेंगे, लेकिन खुदा को कुछ और मंजूर होता है, जो इंसान सोचता है वो होता नहीं। जोताना साहब, आप इस तहसील में तहसील नाज़िम भी रहे हैं, इंतज़ामी तौर पे भी आपका एक तजर्बा है। कौन से ऐसे मसाइल हैं जो आप इस ज़िमनी इलेक्शन में जीत कर
اس قوم کے جو مسائل ان کو ختم کریں گے، یا یہ جو ضمنی الیکشن ہے چند ماہ کے لیے، اس کے بعد آپ جنرل الیکشن میں بھی جائیں گے؟ جی انشاءاللہ بالکل ہم جنرل الیکشن میں بھی جائیں گے. ضمنی الیکشن اس لیے لڑ رہے ہیں کہ ہم اپنے لوگوں کو حق نمائندگی دینا چاہتے ہیں. ہم کوئی اب کسی کا ہمارے پہ مسلط کردہ کینڈیڈیٹ یا کوئی باہر سے امپورٹڈ کینڈیڈیٹ ہماری عوام کو منظور نہیں ہے. میں جو اتنا بڑا میں نے سٹیپ لیا ہے یہ عوام کے ہی اصرار پر لیا، اپنے دوستوں، اپنے بزرگوں، اپنے بھائیوں کے اصرار پہ لیا ہے. تو انشاءاللہ ہم اس کے بعد جنرل الیکشن میں بھی جائیں گے. جہاں تک ہم مسائل کی بات کر رہے ہیں، میری تحصیل میں سب سے پہلا جو ہے وہ پینے کے پانی کا مسئلہ ہے، اسے حل کرنا ہے. پھر اس کے بعد کیونکہ میری ہمیشہ توجہ، کیونکہ ہمارے بچوں کا مستقبل ایجوکیشن پہ رہی ہے، ہم نے اپنے اسکولوں کو اپ گریڈ کرنا ہے، ان کو بہتر کرنا ہے، وہاں سٹاف پورا کرنا ہے، پھر ہاسپٹلز میں سٹاف پورا کرنا ہے، اور پھر اس کے بعد انفراسٹرکچر، کیونکہ ہماری تحصیل کا پورا انفراسٹرکچر تباہ ہوا ہے. یہاں پر توجہ ہی نہیں دی گئی. بس جو بھی آیا اس نے 2 سڑکیں بنا کے تو اس پہ اپنی سیاست کر لی، حالانکہ یہاں 100 کے قریب سڑکیں ہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ ایک ہی خاندان ہے، لدر خاندان میں سے ایک ایسا شخص جس کے ساتھ آپ کے بڑے برادرانہ دوستانہ تعلق ہے، میری مراد چودھری فرخ الطاف ہے. تو کیا فرخ الطاف جو ایک نون لیگ کو جوائن کر چکے ہیں اور فواد چودھری پی ٹی آئی کو، تو کچھ لوگوں کی پرسیپشن یہ ہے کہ یہ نورا کشتی ہے، آپ اس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ یہ جو سوال آپ نے کیا ہے یہ تو ابھی زیادہ وقت دور نہیں ہے. اگر نورا کشتی ہوئی تو سامنے آ جائے گی. جہاں تک چودھری فرخ الطاف کی بات ہے، میرے لیے انتہائی قابل احترام ہے، میرے ان کے ساتھ بڑا اچھا تعلق رہا ہے. لیکن نورا کشتی کے لیے کتنے دن لگیں گے؟ ابھی مہینے ڈیڑھ کی بات ہے. ساری نورا کشتی اگر ہوئی تو سامنے آ جائے گی. رانا صاحب، یہ جو ضمنی الیکشن ہے، جیسے بھٹو صاحب بھی بتا رہے تھے کہ چند ماہ کا الیکشن ہے، تو ظاہر الیکشن لڑنا جو ہے وہ بہت مشکل کام ہے. تو آپ نے یہ جو فیصلہ کیا، اس کے ساتھ دیگر جو پنڈ دادنخان کے جو سیاسی گھرانے ہیں ان کی سپورٹ بھی آپ کے ساتھ موجود ہے؟ جی انشاءاللہ ہمارے ساتھ آپ تھوڑا سا آگے چل لیں، الیکشن کو چلنے دیں، آپ کو ایک بہت بڑے بڑے سرپرائز ہم دیں گے. اور انشاءاللہ اس دفعہ میرے تحصیل کے جو سیاسی گھرانے ہیں، یعنی جن میں بہت سے لوگ شامل ہیں یونین کونسل لیول پہ یا اس سے اوپر لیول پہ، تحصیل لیول پہ بھی، ان میں یہ شعور آ چکا ہے کہ ہمیں اپنے نمائندے چننے ہیں، ہمیں اب کسی کی غلامی نہیں کرنی. جتنا صاحب، ہم نے دیکھا کہ 2018 کے الیکشن میں فواد چودھری ایم این اے بھی بنے اور ایم پی اے بھی بنے تھے، لیکن چند ماہ کے بعد ضمنی الیکشن جو ہے وہ ہار گئے تھے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں ان کی وہ ہار کی وجہ، جو چند ماہ کے بعد وہ آپ کا پی پی 27 جو ہے وہ ہار گئے تھے، تو اس میں کیا وجہ بن گئی تھی؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ جو انہوں نے جھوٹے وعدے لوگوں سے کیے تھے، جو جھوٹی قسمیں اٹھائی تھیں، جو جھوٹے حلف اٹھائے تھے، وہ حلف اس ہار کی وجہ بنے. اور ہمیشہ سیاست میں سیاستدان کے لیے کریڈیبلٹی بہت ضروری ہوتی ہے، اور جب ایک سیاستدان ایک دفعہ اپنی کریڈیبلٹی اس معاملے میں لوز کر دیتا ہے تو وہ زندگی میں پھر اپنی کریڈیبلٹی نہیں بنا سکتا. فواد چودھری اپنی کریڈیبلٹی لوز کر چکا ہے، اپنے جھوٹ کی وجہ سے، اپنے فریب کی وجہ سے، اپنی نوسر بازی کی وجہ سے. 2018 سے پہلے ہم دیکھتے تھے کہ ہر تقریباً سنڈے کو وہ فواد چودھری اپنے حلقے پنڈ دادنخان میں آتا تھا، لیکن اب جو ابھی اس کی رہائی ہوئی ہے گرفتاری کے بعد، تو اس نے جو استقبال رکھا ہے وہ دینا اور جیل میں رکھا ہے، اپنے حلقے میں نہیں رکھا. تو آپ ایک تو سوال یہ ہے، اس کے ساتھ میرا دوسرا سوال یہ ہے کہ اس رہائی اور گرفتاری کے پیچھے کیا ہے؟ رہائی اور گرفتاری پہ تو میں بات نہیں کرنا چاہتا، کیونکہ وہ ایک لا کا مسئلہ ہے، قانون کا مسئلہ ہے. جہاں تک آپ نے بات کی کہ وہ جیل میں کیوں آئے ہیں، کیونکہ وہ نازک مزاج لوگ ہیں. وہ اس سڑک پہ سفر نہیں کر سکتے. ان کو اس سڑک پہ، جس سڑک پہ میرے بزرگ بھائی سفر کر رہے ہیں یا میں سفر کر رہا ہوں، ان کے لیے وہ بہت مشکل کام ہے. تو اس لیے وہ جیلم ہی آنا تھا انہوں نے، اور جیلم سے وہ پھر اسلام آباد نکل گئے. اب کاغذات نامزدگی بھی جمع کرانے کے لیے دیکھیں کس راستے سے آتے ہیں. ناظرین، یہ تھے آبا جدانہ صاحب جو اپنے خیالات کا اظہار کر رہے تھے، اور انہوں نے ضمنی الیکشن میں یہ حصہ لے رہے ہیں. تو اب آگے جا کے دیکھتے ہیں کہ ان کی کیا پوزیشن ہوتی ہے. یہ بڑے پر امید ہے کہ یہ الیکشن ضمنی جو ہے یہ فواد کے مقابلے میں جیتیں گے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.